दोस्तों, मौजूदा दुनिया में मजहब और साइंस का टकराव होना आम बात है, लेकिन कुछ लोग इस टाकरे की बुनियाद पर दोनों में से सच और झूठ को साबित करना चाहते हैं। लेकिन इंसान ये भूल जाता है कि इस किस्म की चीज़ों से ना मजहब फैलने से रुक पाएगा और ना ही साइंस तरक्की करने से रुक पाएगी। जो लोग साइंस से मजहब को दुरुस्त साबित करना चाहते हैं, उनके लिए एक ही बात कहना चाहूँगा कि बगैर मजहब के मुआशरा चल नहीं सकता और सही मुआशरा सही मजहब के अहकाम को फॉलो करने से ही बन पाएगा। जो लोग साइंस की वजह से मजहब को गलत साबित करना चाहते हैं, तो उनके लिए इतना ही जानना काफ़ी है कि ये साइंस की बुनियाद तो तकरीबन 200 साल पुरानी है। इससे पहले की दुनिया तो लाखों करोड़ों इंसानों पर मुश्तमिल थी, वो साइंस के बगैर ही चलती आ रही थी। तो उनके दरमियान तो मजहब ही सब कुछ था, पर साइंस का नामो निशान ना था। दोस्तों, मेरी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं मोहम्मद उमर कियानी अपने व्यूअर्स की खिदमत में एक डिटेल रिसर्च लेकर आया हूँ। इस रिसर्च से आपको पता चलेगा कि कैसे कुरान मजीद की बहुत सी बातों का इकरार खुद साइंस ने किया है। दोस्तों, इस्लाम के सही होने की दलील कुरान मजीद है। इसके अंदर बेशुमार साइंसी और हकीकी तारीखी हकायक मौजूद हैं। कुछ लोग ये दावा कर सकते हैं कि नए साइंसी हकायक दरियाफ्त होने पर कुरान में तब्दीली की गई, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं, क्योंकि ये एक इस्टेब्लिश्ड हिस्ट्री है कि कुरान मजीद अपनी असल ज़ुबान में आज भी मौजूद है। इसका एक नुस्खा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के कुछ ही साल बाद लिखा गया था, वो आज भी उज़्बेकिस्तान के म्यूज़ियम में मौजूद है। 1400 साल ये पुराना नुस्खा अरबी ज़ुबान में लिखा हुआ, और ये वही कुरान है जो आज हर मुसलमान के पास मौजूद है। यहाँ एक बात बताता चलूँ कि कुरान का मकसद कोई साइंसी चीज़ें बताना नहीं है, बल्कि इसका मकसद इंसान की अमली ज़िंदगी को बेहतर करना और मौत के बाद हमेशा के लिए रहने वाली ज़िंदगी के लिए इसी दुनिया में इसकी तैयारी करवाना है। हाँ, इसके बीच में बहुत सी ऐसी निशानियाँ कुरान में बताई जाती हैं जिसका जिक्र आज हम आपसे करेंगे। दोस्तों, पानी के बारे में तो आप सब भी जानते होंगे। नासा, जो कि एक साइंसी दुनिया में एक इंतहाई काबिल एतमाद इदारा समझा जाता है, उसके मुताबिक ज़मीन पर मौजूद तमाम ज़िंदगी को ज़िंदा रहने के लिए पानी की ज़रूरत है। ये पानी सेल्स की फंक्शनैलिटी को सपोर्ट करता है। तमाम जानदार जरासीम से लेकर बड़े जानवरों तक सब ही सेल्स से बने हैं। लाइफ को एनर्जी हासिल करने, बढ़ने और फुजले से छुटकारा पाने के लिए केमिकल रिएक्शन की ज़रूरत होती है। पानी ही वो लिक्विड है जो इस केमिकल को रिएक्ट करने की इजाज़त देता है। अब साइंटिस्ट भी ये क्लेम कर चुके हैं कि पानी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, लेकिन कुरान बहुत ही गैर मामूली दावा इस सिलसिले में करता है। सूरह अंबिया की आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या काफरों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने जुदा जुदा कर दिए, और तमाम जानदार हमने पानी से बनाए हैं, फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते। दोस्तों, ये एक हकीकत है कि जानदार चीज़ें ज़्यादातर पानी पर मुश्तमिल हैं। ये माइक्रोस्कोप की इजाद के बाद ही दरियाफ्त हुई है, लेकिन कुरान ने ये बात 1400 साल पहले हम इंसानों को बता दी थी। दोस्तों, मैं आपके साथ एक और बड़ी बात शेयर करने जा रहा हूँ। जब हम आयरन के ओरिजिन के बारे में बात करते हैं, तो हमेशा यही समझते हैं कि इस ज़मीन पर मौजूद एक नेचुरल रिसोर्स होगा, लेकिन इसका कोई साइंटिफिक एविडेंस हमारे पास मौजूद नहीं है। साइंटिस्ट के नज़दीक आयरन वो धात है जो स्पेस में मौजूद थी और स्पेस से ज़मीन पर गिराई गई। ये वो धात है जो इस ज़मीन पर पहले से मौजूद ना थी, बल्कि ज़मीन के अंदर तो इसको पैदा करने के लिए कोई मैकेनिज़्म ही मौजूद नहीं है। अब कुरान इसके बारे में सूरह हदीद की आयत नंबर 25 में बताता है, हमने अपने रसूलों को साफ साफ हदायत और निशानात के साथ भेजा और उनके साथ किताब भेजी, ताकि लोग इंसाफ पर कायम हो, और लोहा उतारा जिसमें बड़ा जोर है और लोगों के लिए मुनाफा है। ये इसलिए किया गया है कि अल्लाह को मालूम हो जाए कि कौन इसको देखे बगैर इसकी और इसके रसूलों की मदद करता है। यकीनन अल्लाह बड़ी कुव्वत वाला और ज़बरदस्त है। आप में से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे कि सूरा का नाम हदीद है और इसका मायनी लोहा है, जिसे इंग्लिश में आयरन कहा जाता है। और एक और बात यह भी है कि अल्लाह इस आयत में लोहे के लिए व अनज़लना का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है। इससे मुराद है कि ये कोई ज़मीन का मैटर नहीं है, बल्कि अल्लाह ने ज़मीन पर इसे नाजिल किया है। दोस्तों, इसके बाद हम पहाड़ों के बारे में आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। अर्थ के टॉपिक पर एक किताब दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज में पढ़ाई जाती है। इस किताब के 2 ऑथर्स हैं, जिनमें से एक का नाम फ्रैंक प्रेस है।
وہ سابق امریکی صدر جمی کارٹر کے ایڈوائزر بھی تھے اور 12 سال تک نیشنل اکیڈمی آف سائنسز کے صدر بھی رہے۔ وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ پہاڑوں کی جڑیں بھی ہوتی ہیں، یہ جڑیں زمین میں گہرائی تک جاتی ہیں اور یہ گہرائی زمین کے اوپر پہاڑ کی اونچائی سے بھی زیادہ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے پہاڑ کی شکل کیل جیسی ہوتی ہے۔ دوستوں، آپ کو چونکا دینے والی انفارمیشن دیتے ہیں کہ قرآن نے یہ بات 1400 سال پہلے ہی بتا دی تھی۔ سورہ نبا کی آیت نمبر 6 سے لے کر 7 تک میں لکھا ہے کہ کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا اور پہاڑوں کو اس کی میخیں نہیں کیا۔ قرآن نے پہاڑوں کو کیلوں کے طور پر بیان کیا ہے، جو اصل میں پہاڑوں کی جسمانی خصوصیات کی درست وضاحت ہے۔ اگر آپ توجہ دیں تو خدا تعالیٰ نے لفظ اوتادن استعمال کیا ہے، جس کے معنی انگلش میں پیگز یعنی کہ نیلز اینڈ بولٹس کے ہوتے ہیں۔ 20ویں صدی کے آغاز میں پلیٹ ٹیکٹونکس کے نظریے کی ترقی کے بعد تک سائنٹسٹ کو اس چیز کا پتہ نہ چل سکا تھا۔ دوستوں، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ سائنس کا بیسک کام انوینشنز کرنا ہے، لیکن مذہب کا بالکل یہ کام نہیں ہے کہ اس نے ہر سائنٹیفک دریافت کو پہلے سے ہی بتانا ہے۔ قرآن مجید نہ تو لوگوں کو دریافت کے بارے میں بتانے کے لیے دنیا میں آیا ہے اور نہ ہی لوگوں کو سائنٹیفکلی تعلیم دینے کے لیے آیا ہے۔ قرآن کا فوکس معاشرے کو بہتر بنانے پر ہے اور اسی چیز کی ضرورت ہر انسان کو ہے۔ باقی انسان دنیا میں جتنی بھی انوینشنز اور ڈسکوریز کرتا ہے اپنے پوٹینشلز کی بیس پر ہی کرتا ہے، کیونکہ خدا تعالیٰ نے اسے یہ پوٹینشل عطا کیا ہے۔ دوستوں، ایک اور سائنٹیفک ایویڈنس پہ اگر نظر ڈالیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ کائنات پھیل رہی ہے۔ یہ دریافت بھی سائنٹسٹ نے پچھلی صدی میں ہی کی ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ ایک فیمس سائنسدان تھے جو اپنی کتاب اے بریف ہسٹری آف ٹائم میں لکھتے ہیں کہ یہ دریافت کہ کائنات پھیل رہی ہے 20ویں صدی کی گریٹ ڈسکوریز میں سے ایک تھی۔ اب اگر ہم اسے قرآن میں دیکھیں تو اللہ تعالیٰ سورہ زاریات کی آیت نمبر 47 میں فرماتا ہے کہ اور آسمان کو ہم نے طاقت سے بنایا اور بے شک ہم وسعت دینے والے ہیں۔ دوستوں، قرآن کی یہ آیت ٹیلیسکوپ کی ایجاد سے کئی 100 سال پہلے نازل ہوئی تھی۔ اس طرح جدید سائنس نے ثابت کیا کہ تمام گلیکسیز ایک اینٹی ہوا کرتی تھیں اور پھر وہ الگ الگ ہو گئیں، جس کے نتیجے میں مزید گلیکسیز، پلینٹس اور سٹارز وجود میں آئے۔ اب قرآن اس حوالے سے 1400 سال پہلے سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 30 میں بتاتا ہے، کیا کافروں نے یہ نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین دونوں ملے ہوئے تھے تو ہم نے جدا جدا کر دیے اور تمام جاندار ہم نے پانی سے بنائے ہیں، پھر یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ دوستوں، اس آیت پر جب غور کرو تو ادھر سٹارٹنگ آف کریشن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ دوستوں، آربٹس کے بارے میں بھی سائنٹسٹ نے اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کیا ہے، جیسا کہ چاند زمین سے 2,38,855 میل کی دوری پر ہے اور اتنی دوری پر رہ کر وہ زمین کے گرد چکر لگاتا ہے۔ اس کو سنکرونس روٹیشن کہا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں بھی قرآن سے ثبوت مل جاتا ہے، جیسا کہ سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 33 میں آتا ہے، اور وہی تو ہے جس نے رات اور دن کو بنایا، یہ سب آسمان میں تیر رہے ہیں۔ یہاں لفظ یسبحون استعمال کیا گیا ہے، اس سے مراد زمین پر حرکت جب پانی میں تیراکی یعنی کہ سوئمنگ کے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جب ہم اس کا ترجمہ آسمانی جسم کے حوالے سے کریں گے تو اس کا مطلب ہے اپنی حرکت کے ساتھ سفر کرنا۔ دوستوں، اس ویڈیو کا مقصد سائنس کو برا بھلا کہنا نہیں ہے، لیکن ریلیجیس سائڈ سے آپ کو اویئر کرنا لازمی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سب سے بڑی ہے، وہ پوری یونیورس کا کریٹر ہے۔ سائنس نے آج تک جو بھی کیا وہ انوینٹ ہی کیا، جیسا کہ ایروپلین کی ہی مثال لے لیں، لیکن کسی پرندے کو آج تک کریٹ نہیں کر سکا۔ ہمارے ہاں عام طور پر لوگ سائنس کی انوینشنز کو کریشن سمجھ لیتے ہیں۔ دوستوں، اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ ہماری اس کوشش کو اپریشیٹ کرنے کے لیے ہماری اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل دا ان بائسڈ رپورٹ کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ آپ سے جلد ہی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔